जिन हालात से पाकिस्तान गुज़र रहा है, और वो वजूहात भी आपको पता हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान की ये हालत है। मैं बोलना नहीं चाहता था, वहाँ बैठ के मैं तकारीर सुन रहा था लोगों की। जुनैद अकबर ज़िम्मेवार आदमी है तहरीक इंसाफ का। उसने ईमानदारी से जो कुछ वो फील कर रहा था उसने वो बयान दिया। जब वो बैठा तो असम्बली का स्पीकर बोलने लगा कि जुनैद, नाम तो नहीं लिया, कि जुनैद अकबर, अगर आप नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में होते तो आप ये बातें फलाने साहब को सुना देते। ये कुर्सी जिस पे स्पीकर बैठता है ये कस्टोडियन ऑफ द हाउस की कुर्सी है। इसकी जिम्मेवारी अपने अरकान का दिफा करना होता है। ये किसी और इदारे का तर्जुमान नहीं है। जिस सिक्योरिटी को उसकी मीटिंग की स्पीकर साहब या हवालदार साहब, मेरा दोस्त, जिक्र कर रहा है, कौन सी सिक्योरिटी की मीटिंग? पाकिस्तान क्राइसिस में है, पाकिस्तान मुश्किल में है, पाकिस्तान हमजहत बुरानों में मुब्तला है, और इसकी सिर्फ एक वजह है कि यहाँ आइन पे अमल दरामद नहीं होता। यहाँ पार्लियामेंट को ताकत का सरचश्मा बनने नहीं दिया जाता, जिसके नतीजे में आज पाकिस्तान तन्हाई की तरफ जा रहा है, बर्बादी की तरफ जा रहा है। जुनैद अकबर ने जो कुछ कहा ये उसकी बेहतरीन अपनी फीलिंग थी। स्पीकर कहता है कि आप लोग नहीं आए, हम क्यों आते? आपने 10 आदमियों को बुलाया या 20 आदमियों को, 5 आदमी तहरीक इंसाफ के, 10 आदमी पीपल्स पार्टी के, 18 आदमी पीपल्स फलानी पार्टी के, मुस्लिम लीग के। आर दे ओनली द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान? ये पाकिस्तान की पार्लियामेंट है। अगर किसी ने कॉन्फ्रेंस बुलानी है तो सारी असम्बली में मेंबर उसमें मौजूद होंगे, उसमें तमाम सेनेटर मौजूद होंगे, उसमें तमाम मेंबर मौजूद होंगे। एंड देन वाई अंडर कैमरा? हमने कौन सी बात छुपानी है? कौन सी बात आपकी चुपती है? आपको अगर नेशनल सिक्योरिटी अजीज थी, आप तमाम पार्लियामेंट की मीटिंग बुलाते, 2 दिन 3 दिन मुसलसल उस पर बात करते, और ईमानदारी से हम कोई पागल नहीं हैं। हम कोई पागल नहीं है कि अपने फौजियों को गालियां दें। हम कोई पागल नहीं है कि अपनी एजेंसियों को गालियां दें। आप बर्बाद कर रहे हैं इस फौज को, आप बर्बाद कर रहे हैं इनकॉम्पिटेंट एजेंसियों को। कोई शरीफ जर्नल, कोई शरीफ जज, कोई शरीफ जर्नलिस्ट, कोई शरीफ माँ, कोई शरीफ बहन पाकिस्तान में हाथ पे कुरान पे हाथ रख के कह दे कि ये जो इंतखाबात हुए ये ठीक हुए। आपने कहते हैं हम दहशतगर्दी के खिलाफ बात करना चाहते हैं। दहशतगर्दी क्या होती है? आपने 9 बजे के बाद इलेक्शन के दिन 23 करोड़ इंसानों को दहशतगर्द किया। आपने अपने मुल्क के इदारों के गलत इस्तेमाल की वजह से उस पर हमें गिला है, इदारों से, चाहे फौजी हों चाहे सिविलियन हों। आप पाकिस्तान की फौज हैं, आप पाकिस्तान की एजेंसियां हैं, आप पाकिस्तान की पुलिस हैं, आप पाकिस्तान के जजेस हैं। आप अफराद व अशखास या पार्टियों के ताबे नहीं हैं। आप ये काम न करें। पाकिस्तान डूब रहा है, पाकिस्तान डूब रहा है, पाकिस्तान बर्बादी के उस पर खड़ा है। अगर कोई दहशतगर्दी है तो पहली दहशतगर्दी यही हुई है जो इलेक्शन के दिन हुई, जिसमें 23 करोड़ इंसानों की राय का मजाक उड़ाया गया, जिसमें लोगों को डराया गया। अब कहते हैं अगर मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ पीपल पार्टी के ईमानदार अरकान से, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ दूसरी पार्टियों से कि खुदा के लिए मिल बैठ के कलेक्टिव विजडम से इस 2 नंबर की हुकूमत से पाकिस्तान की गुल खलासी करें। 4 महीने में एक अच्छा बेहतरीन खुद मुख्तार इलेक्शन बनाएं, कमीशन बनाएं। 4 महीने में खुदा का हाजिर और नाजिर जानकर इस पार्लियामेंट से लोगों की वो कराएं, इलेक्शन कराएं। जो जीता है जिंदाबाद। मेरा गिल्ला है
اگر واقعی، اور میرا یقین ہے کہ تحریک انصاف کا ہر ممبر، تحریک انصاف کا ہر دوست، تحریک انصاف کا ہر سینیٹر چاہتا ہے کہ عمران خان آزاد ہو. اگر عمران خان کی پارٹی واقعی چاہتی ہے کہ عمران خان آزاد ہو تو اس کے لیے شرط یہ ہے، چاہیے یہ کہ ہم اس 2 نمبر پارلیمنٹ کی ان تمام کمیٹیوں سے استعفیٰ دے دیں جن کا چیئرمین اس حکومت کا آدمی ہو. اگر وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان آزاد ہو، ہمیں ان تمام کمیٹیوں سے نکل جانا چاہیے جن کی چیئرمینشپ شہباز اینڈ کمپنی کے پاس ہے. دوسری بات، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم واقعی عمران خان کو آزاد کرنا چاہتے ہیں، وی مسٹ موو نو کانفیڈنس موشن اگینسٹ دی اسپیکر. یہ اسپیکر نہیں ہے، یہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس نہیں ہے، یہ تمام تماشے کا اسپیئر ہیڈ ہے. اس کے خلاف نو کانفیڈنس ہونا چاہیے. وہ تحریک انصاف کے پاس وہ طاقت ہے، اتنے ہاتھ وہ کھڑے کر سکتے ہیں کہ اس پہ بحث کریں. تیسری، اگر وہ عمران خان کو رہا کرنا چاہتے ہیں، دے مسٹ کال، یہاں باہر 45 فارم کے اسمبلی ممبران کی اسمبلی بلائیں، وہاں حاضری دیں اور سب یہاں بات کریں، اور انہوں نے جو غلط اقدامات کیے ہیں، جو غلط ترامیم کیے ہیں، یہاں ہم بیٹھ کے ان کو ریجیکٹ کریں. 45 نمبر کی ممبران، عمران خان کے پاس اس وقت 100 سے زیادہ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں. ہم ملا کے تقریباً 110 115 ہو جاتے ہیں. اس میں سینٹ استعمال کر دیں، 150 کے قریب ہماری پارلیمنٹ بن جاتی ہے. ہم یہاں پارلیمنٹ میں جائیں، ان کے ساتھ نہ بیٹھیں. میں پھر ریکویسٹ کرتا ہوں نواز شریف سے کہ مہربانی کر اپنی خاموشی توڑیں. پاکستان کی بقا، پاکستان کی ایک جمہوری پاکستان کی تشکیل نو، اس سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ خاموش بیٹھیں، یا پیپل پارٹی کے لوگ، یا جماعت اسلامی کے لوگ، یا دوسری پارٹیوں کے لوگ. وقت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سب مل جوڑ کے اس پارلیمنٹ کو، آج راجہ جس ٹون میں بولا ٹھیک بولا، یہ پارلیمنٹ پاکستان کے تمام 25 کروڑ انسانوں کی نمائندہ پارلیمنٹ ہے. پاکستان کی تمام پالیسیاں اس پارلیمنٹ سے نکلنی چاہیے. ہمارے اداروں سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ آئین میں جو فریم ہے اس میں رہیں، آئیں اکٹھے مل کر اپنے اس کو نکالیں. ورنہ ماردار سے کیا ہوگا؟ کن کو ماریں گے آپ؟ کن کو ماریں گے؟ لوگ آپ سے پوچھیں گے. دنیا کو پتہ ہے کہ جس حکومت کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں یہ حکومت الیجیٹمیٹ ہے، غلط ہے، دہشت اور بدماشی کے نتیجے میں وہ ظہور میں آئی ہے. اگر میں عمران کی پارٹی کی جگہ ہوتا، میں بالکل خارجی سفیروں کو بلاتا اور ان سے کہتا کہ جو کچھ یہ حکومتیں کر رہی ہیں اس کے ہم ذمہ وار نہیں ہیں. وی آر ناٹ ریسپانسبل فار اٹ. کل IMF آئے گی، پتہ نہیں ہمارا کیا کباڑہ کر دے گی. اس لیے میں ریکویسٹ کرتا ہوں تحریک انصاف کے ساتھیوں سے کہ مہربانی کرے، سوچیں اپنی سیاست کے. بہت وقت گزر گیا، 16 مہینے گزر گئے. انلیجیٹمیٹ ناجائز حکومت لگی ہوئی ہے، فیصلے کر رہی ہے. وہ اسپیکر بول رہا ہے جی جنید اکبر اگر آپ فلانی میٹنگ میں آئے ہوتے. جنید اکبر کس میٹنگ میں آتا؟ آپ نے 500 کی پارلیمنٹ جوائنٹ سٹنگ کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں سے 50 آدمیوں کو بلایا. ان میں کیا سرخاب کا پھل ہے؟ کون سا سرخاب کے پھل لگے ہوئے ہیں کہ آپ محمود کو بلاتے ہیں باقی پارلیمنٹ کو نہیں بلاتے ہیں؟ ساری پارلیمنٹ کو بلائیں، آرمی چیف بھی آئے، تمام ادارے آئیں، ججز آئیں، اور ہم سب مل بیٹھ کے سر جوڑ کے اس ملک کے بچانے کی کوشش کریں. اور بچانے کا صرف ایک ہی راستہ ہے کہ آئین کا بول بالا ہوگا، پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی، ہر ادارہ اپنے فریم میں ہوگا، پارلیمنٹ اپنے فیصلے کرے گی. انشاءاللہ پاکستان کے لوگوں میں اتنی اہلیت ہے کہ وہ اس ملک کو ان بحرانوں سے نکالے. گاڈ بلیس یو. سوال لے لے